जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज आप सबको पता ही है कि 190 मिलियन पाउंड और अल-कादर यूनिवर्सिटी जो केस है उसका फ़ैसला सुनाया गया और इमरान खान साहब को 14 साल कैद और जुर्माना और बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सज़ा सुना दी गई। ये एक्सपेक्टेड था, इशारतन बल्कि क्लियरली आपको हम बताते भी रहे, समझ आ रही थी कि ये होने के इम्कानात हैं। लेकिन इसको आप देखें कि ये भी एक अजीब केस होगा इस लेवल का कि जिसने ये रिकॉर्ड तोड़े कि ये लेट होता गया फ़ैसला, और एक अजीब ड्रामा हुआ कि पहली दफ़ा देखा कि कैदी जो है वो नहीं आए और जज इंतज़ार कर रहे और फ़ैसला और लेट, और फिर आपने देखा उस हफ़्ते के अंदर जो एक हफ़्ता आखिरी तीसरी दफ़ा जो फ़ैसला डिले हुआ, उसी हफ़्ते में फिर एक अहम तरीन मुलाकात बैरिस्टर गोहर और अली अमीन गंडापुर की आर्मी चीफ़ जनरल आसिम मुनीर साहब से वो हो गई और उसकी तस्दीक हो गई और इमरान खान साहब ने उसको हुशाइन भी करार दे दिया। तो उसी हफ़्ते में ये मुलाकात हुई। लेकिन फ़ैसला जो है वो सज़ा का आया। लोग दूसरी तरह इसको देखते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वो को मुलाकात इसलिए या कोई यही होना था और वो अपना कोई उसका असरअंदाज होना था उस पर। लेकिन ये सवाल ज़रूर उठता है कि ये जो तीसरी दफ़ा जब डिले हुआ और उसके बाद ही ये अहम मुलाकात हुई, तो फिर एक बात तो पहले ये है कि आप जहन में रख लें कि अगू तो तुसी जड़ा ना मेहरबानी करनी है कि ज़्यादा चैलेंज नहीं करना। अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश गलती हो सकती है, लेकिन कोशिश यही होती है कि जो सही इन्फॉर्मेशन है उससे काउंटर चेक रीचेक करके फिर आपसे शेयर की जाती है। और कोई मकसद ये है ही नहीं है अपने व्यूज़ बढ़ाने या सब्सक्राइबर्स बढ़ा लूँ, वो देख लें, वो हमें वो उसकी नहीं है मसला। सही इन्फॉर्मेशन करनी है। और अब आप देख लें कि जो नज़र आ रहा था हकीकत उससे आगे फिर गई है ना, फिर चंद दिन पहले जो हुआ है, और इंशाल्लाह उसके समरात भी आप आगे देखेंगे। फ़ौरी नहीं होते इस लेवल पे, ख़ास तौर पे जब दूसरी जानब इमरान खान साहब हों। ये नवाज शरीफ होते, जरदारी साहब होते तो हुण तक बाहर होंदे, ये तो फिर कोई मसला ही नहीं था। तो खान साहब का चूँकि वो तो उन्हें जिस तरह की सपोर्ट है, फिर वो स्पोर्ट्समैन हैं, बड़े टफ़ आदमी साबित हो रहे हैं, तो उनसे कोई मामला इतने आसान नहीं हैं। पहली दफ़ा ये शायद हो कि एक जो अंदर है बंदा, शायद उसकी मर्ज़ी पूरी नहीं तो लेकिन 50-50 हो कि उसकी मर्ज़ी की चीज़ें भी हों और फिर ही कोई मामला आगे बढ़ें। तो टिल देन ये अब एक और केस की सज़ा आ गई, पहले भी 2-3 आए, उड़ गए। तो अब सवाल जो सबके ज़हनों में है कि ये आगे क्या होगा। तो ये आप जहन में रखें कि इम्कान तो यही है कि बाकी केसेस की तरह इसका भी हाई कोर्ट में या अगला जो एपलेट कोर्ट है वहाँ इसके भी पोस्टमार्टम हो जाए और इसमें भी ऐसे जो है वो गलतियाँ निकाली जाएँ फ़ैसले में कि वो उड़ जाए। लेकिन ये है कि 2 महीने लगता है कि शायद खान साहब के वो हों अंदर, जो कि उनके पार्टी के लोग भी इशारतन, बल्कि असद कैसर साहब तो बड़े क्लियर, उनसे मेरी बात हुई, वो यही कह रहे हैं कि 2-2.5 महीने में खान साहब की रिहाई मुमकिन हो सकती है। और उनके जहन में यकीनन वो यही केस है, इसका फ़ैसला है। और क्योंकि अपील में इतना तो टाइम लगता है और पिछले केसेस में भी ऐसे ही हुआ, क्योंकि ये जो इस तरह की अपील होती है जिसमें फ़ैसले मुअत्तल और ये वो उसमें थोड़ा सा किसी हद तक दोबारा ट्रायल को देखना पड़ता है। तो ये आम ज़मानत नहीं है जो एक मुल्ज़म की होती है, ये तो मुजरम की ज़मानत और फ़ैसला मुअत्तली होनी होती है। तो इसको फिर टाइम लगता है। लेकिन इसी साल जो पिछला साल है उसमें आप देख लें 2-3 उड़े ऐसे फ़ैसले जो सज़ा हुई थी और वो ख़त्म हो गए। और लेकिन वो फिर उनको अंदर रखने के लिए और इधर उधर और फलानी मई और अपना जो है फिर नवंबर और फिर पता नहीं कहाँ कहाँ से केस वर। लेकिन ये चीज़ आपने गौर रखनी है कि बिलाहर जो चीज़ें आपको इशारतन हम कहते थे वो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक अब आप नज़र आ रही हैं। और मैं यहाँ एक शुक्रिया अदा करूँगा, बहुत सारे दोस्त बड़ा प्यार करते हैं, ख़ास तौर पे एक मलक अदनान साहब हैं
وہ ماشاءاللہ وہ بہت ہی نظر رکھے ہوئے ہیں اور بڑا ان کی نیوز سینس بھی بڑی ہے. وہ بلکہ پچھلی ویڈیو میں انہوں نے یہ کمنٹ بھی کیا, ان کا شکریہ, یہ اللہ کی رحمت ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ آپ واحد تھے, وہ کہتے تھے کہ جو نظر آ رہا ہے حقیقت اس سے آگے ہے. تو اب یہ ملاقات اور یہ سب کچھ, تو اس سے پہلے ظاہر ہے بیک ڈور چیزیں چل رہی تھیں. اس لیول پہ ایسے ملاقات نہیں ہوتی, خاص طور پہ جب اتنی آپس میں سختی ہو اور نفرتوں تک بات پہنچی ہو, اور پھر اس کے بعد ایک زبردست قسم کی ملاقات, اس کے بعد خان صاحب کا اس کی ملاقات کو تائید کرنا, تعریف کرنا, خوشائند قرار دینا, اور پھر اس پہ مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کی ٹینشن بڑھنا, اور وہ صاف ظاہر ہے. لیکن یہ فیصلہ بہرحال مجھے تو یہ نہیں لگ رہا تھا کہ یہ اس کا کوئی ملاقات سے تعلق ہوگا, اور وہی ہوا. وہ تو یہ ابھی تو سزا ہی ہونی تھی, کیونکہ بات وہی ہے کہ معاملات اتنے آسان خان صاحب کے ساتھ نہیں ہیں کسی کے بھی طے ہونا. یہاں مقابلہ جو ہے وہ برابری کا لگ رہا ہے. کسی وقت تو بلکہ خان صاحب تھوڑا آگے بھی اگریسیو اور بلکہ فارورڈ کھیلتے ہیں, لیکن بہرحال برابر ہو سکتا ہے کہ یہ معاملہ ہو. اگر کوئی معاملات, تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہلے 4 دور ناکام ہوئے, لیکن 5ویں میں تو کافی حد تک بات آگے بڑھ رہی ہے. ابھی کامیاب بھی نہیں ہے, بریک تھرو نہیں کہیں گے, لیکن ایک ڈسکشن کے ڈائلاگ کے دوران ایک جو بڑا کہہ لیں گے بریک تھرو کسی حد تک, وہ یہ ملاقات ہے. تو اس لیے, اور پھر ساتھ ساتھ جو سیاسی میٹنگز وہ بھی چل رہی ہیں, ڈائلاگ, اور حکومت اب تھوڑی مشکل میں ہے. انہوں نے تو اشارتاً تو وہ کہہ رہے ہیں انہیں مسئلہ ہوگا ایسی مطالبات اسٹیٹ وے ماننے کا. وہ یقیناً اس میں جب رسپانس دیں گے, اور اپنا وہ سب سے پہلے تو امکان یہی ہے کہ وہ شاید کہیں کہ یہ جو آپ ججیز والا کہہ رہے ہیں کہ یہ تو نہیں ایسے آپ کی مرضی کا ہو, اور بھی کچھ ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ آج پھر ایک جمعہ ہے, تو یہ بھی ایک ماننا پڑے گا مقافات عمل بھی تو ہوتا ہے. دیکھیں کچھ چیزیں غلطیاں تو سب سے ہوتی ہیں. تو ایک وقت تھا کہ جب خان صاحب, جب میاں صاحب اور ان پہ کیسز ہوتے تھے, صحیح تھے غلط تھے جو بھی تھے, تو خان صاحب پھر دوسری سائڈ پہ ہوتے تھے, اور وہ یہی کرتے تھے جو اس وقت نون لیگ یا پیپلز پارٹی کر رہی ہے, اور پھر جمعے کا کہا جاتا تھا. اور پھر دیکھ لیں پھر آج جمعے کو پھر ان کے خلاف بھی فیصلہ آ گیا. تو اس لیے یہ تو زندگی تو یہی سکھاتی ہے انسان کو کہ لحاظ رکھنا چاہیے, اور اپنا بھی بندے کی جو ہے وہ اس کی بھی باری آ سکتی ہے. اور یہ عام یہ ہر ایک لیول پہ ہر ایک سے یہ ہوتا ہے, اور بلکہ لیکن یہ ہے کہ یہ اس سے ہوتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے کوئی ہدایت دینی ہو, سیدھا راستہ. ادروائز تو لوگ ایک دم ہی اللہ تعالیٰ رسی کھینچتا ختم, ان کو تو موقع ہی نہیں دیا جاتا کہ آپ کوئی معافی یا پشیمانی ندامت کا وہ کر لیں. تو یہاں اگر کسی سے مقافات عمل ہے تو وہ کم از کم اسے موقع دیا جاتا ہے کہ وہ اگر ان سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو وہ اپنے آپ کو درست کر لیں. تو بہرحال یہ اب دوسری طرف بات جو ہے, ہم نے تو اس خبر اور سیاست تک ہی رہنا ہے. تو انشاءاللہ آپ کو اس کے متعلق اور باقی جو چیزیں ہیں مذاکرات کے حوالے سے, وہ آئندہ ویڈیو میں وہ بھی اس سے ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے. تھینک یو.